अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं सब? खैरियत से हैं? मैं भी ठीक हूँ, शुक्र है अल्लाह पाक का। तो ये वीडियो मैं बना रहा हूँ अपने पाकिस्तान के लिए, अपने पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए, अपने लिए, यहाँ पे जो बिजनेसमैन हैं उनके लिए, और जो यहाँ पे हमारे दोस्त इलीगल रहते हैं उनके लिए। पिछले एक हफ्ते से तुर्की में ट्रेंड चल रहा है कि तुर्की में से पाकिस्तानी को बाहर निकालो, हमें पाकिस्तानी नहीं चाहिए, इनको बाहर निकालो। ये ट्रेंड चल रहा है, और ये ट्रेंड इस हद तक चल रहा है कि ट्विटर, जो कि एक बड़ी मकबूल साइट है, बड़ी मशहूर साइट है, वहां पे पाकिस्तान छठे नंबर पे है, फिर ये चौथे नंबर पे आया टॉप 10 में कि पाकिस्तानियों को हमारे मुल्क से बाहर निकालो। अफगानी, सीरियंस और पाकिस्तानी, अब पाकिस्तानी ट्रेंड पे है। हैरानी वाली बात यह है कि यार ये वो कौम है जो हम पाकिस्तानियों से बहुत ज्यादा प्यार करती है, और सिर्फ ये तुर्की ही है जो हमारे पाकिस्तानियों से या हमारे पाकिस्तान से प्यार करता है, या जो हमें भाई मानता है, या जो हमें हर लिहाज से सपोर्ट करता है, ख्वाह हम लोग यहाँ पे रह ही क्यों नहीं रहे हैं। ठीक है, सिर्फ एक तुर्की है। अब ये पाकिस्तानियों से इतनी नफरत क्यों कर रहा है, इसके पीछे एक रीजन है, और इसका नुकसान क्या हो रहा है ये भी मैं आपको बताता हूँ। हुआ ये है कि पहले मैं आपको बता दूं कि भाई ट्विटर पे जब तुर्की का ट्विटर सारी दुनिया देखती है, ये बात मेरी जहन में रखें कि ट्विटर के ऊपर तुर्की में कोई ट्रेंड चलता है तो सारी दुनिया की नजरें उस पर होती हैं कि तुर्की में क्या हो रहा है, क्योंकि आपको पता है कि तुर्की पूरी दुनिया की नजरों में। तो चौथे नंबर पर पाकिस्तान चौथे नंबर पर रहा है, फिर छठे नंबर पर रहा है, और लोगों ने वीडियोस और पोस्टें और हैशटैग यूज किए और पाकिस्तानी को अपने मुल्क से बाहर निकालने का उन्होंने मुतालबा किया है। हुआ क्यों है ये? हुआ ये है कि यहाँ पे हमारे कुछ लोग हैं जो पता नहीं नया नया बाहर देखते हैं या नए नए यहाँ पे आते हैं। वो क्या कर रहे हैं कि कोई लड़की जा रही है, उसकी वीडियोस बना रहे हैं और अपलोड कर रहे हैं। यूनिवर्सिटी से लड़कियों को छुट्टी होती है, वो लड़कियां यूनिवर्सिटी से बाहर निकलती हैं, उनकी वीडियोस बनाते हैं। छोटी बच्चियां यार जो स्कूल में पढ़ती हैं वो बाहर निकलती हैं, उनकी वीडियोस बना रहे हैं और अपने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, खास तौर टिकटॉक पे वो अपलोड कर रहे हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मैंने एक वीडियो देखी जिसमें लिखा था कि पाकिस्तानियों को हमारे तुर्की से बाहर निकालो, हमें पाकिस्तानी नहीं चाहिए, और तुर्की में पाकिस्तानियों के खिलाफ नया ट्रेंड। इस बारे में चंद जरूरी बातें अर्ज करना चाहता हूँ। खुलासा इसका यह है कि वहाँ पाकिस्तानी वहाँ जाकर बेहयाई और फहाशी की नई सूरतें रकम कर रहे हैं। चाहिए तो ये था कि यहाँ से हमारे ये पाकिस्तानी गए थे तो वहाँ जाके एक अच्छे अखलाक और किरदार वाली जिंदगी बसर करते, और मुसलमान को जैसे एक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का एक नमूना होना चाहिए वैसे होता। लेकिन अफसोस और दुख का मकाम यह है कि हमारे पाकिस्तान में कोई तरबियत का इंतजाम ही नहीं है। सारा मीडिया फहाशी फैला रहा है, सारे हमारे चैनल फहाशी और यानी और गंद फैला रहे हैं। उनके बाद जो नस्ल बनेगी वो ऐसी होगी कि जहां जाएगी उनको बाहर निकाला जाएगा। इस्लाम तो हमें हया सिखाता है, लेकिन हमारे चैनल जब से पाकिस्तान बना उस दिन से लेकर आज तक हमें बेहया बना रहे हैं, और यहाँ फिल्में बेहया बना रही हैं। फिर बेहयाओं पर अल्लाह ताला का भी अजाब आता है, और दुनिया की कौमें भी पसंद नहीं करती। इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशिअल फाहिशतु फिल्लज़ीना आमनू लहुम अज़ाबुन अलीमुन फिद दुनिया वल आखिरा। फरमाया जो फहाशी को फैलाते हैं ईमान वालों में, उनके लिए दुनिया और आखिरत में अजाब है। ये अजाब ही तो है कि तुर्की वाले कह रहे हैं इनको निकालो। हालांकि तुर्की वालों का अपना हाल भी बहुत बुरा है, लेकिन बेहया इंसान भी अपने बीवी बच्चों के बारे में चाहता है वो हया वाले हों और उनको कोई छेड़े नहीं। अब यहाँ से जो बेहया किस्म के हमारे बहुत सारे नौजवान गए, उनमें अच्छे लोग भी हैं, लेकिन एक तादाद है जिसको हमारे मीडिया ने और हमारे निज़ाम तालीम ने, अंग्रेज के निज़ाम तालीम ने और यूनिवर्सिटियों ने बेहया बना दिया है। इज़ा फातल हया फफ़अल मा शित। जब हया ही न रहे तो इंसान जो चाहे करे। तो बड़े दुख और अफसोस का मकाम है कि तुर्की वाले ये जो है आवाज उठा रहे हैं कि तुर्की से पाकिस्तानियों को निकाला जाए, हमें पाकिस्तानी नहीं चाहिए। और ये पूरी दुनिया में यही है, ये सिर्फ तुर्की का मसला नहीं है। पाकिस्तान के अंदर भी जो बेहयाई और फहाशी और यानी हमारे नौजवान फैला रहे हैं एक बड़ी तादाद है, उसमें अच्छे लोग भी हैं, लेकिन चूंकि मुआशरा सारा बिगड़ा हुआ है, हमारे फौज जो कौम का एक अहम हिस्सा होता है वो फौज बेहया बन चुकी है। और आप सोशल मीडिया में देखें बहुत बड़ी तादाद में उनके डांस के वीडियोस मौजूद हैं, और एक नहीं बहुत सारी तादाद में। तो हज़रत तालूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम जा रहे थे तो उनसे कहा गया कि अपनी फौज से कहें कि आगे नहर आएगी तो सिर्फ थोड़ा सा पानी पी सकते हैं, एक चुल्लू, ज्यादा पियेंगे तो फिर मामला बिगड़ जाएगा। तो एक बड़ी तादाद ने ज्यादा पानी पी लिया तो उन्होंने कहा
قالوا لا طاقت لنا اليوم بجالوت وجنودی، انہوں نے کہا کہ ہم جالوت سے اب نہیں لڑ سکتے، صرف پانی تھوڑا زیادہ پی لیا۔ تو ہماری فوج کا حال یہ ہے، ڈانس وہ کر رہی ہے، بے حیائی کی انتہا پر ہے، فحاشی کی انتہا پر ہے، زنا کی انتہا پر ہے، بدکاریوں کی انتہا پر ہے، لوٹ مار کی انتہا پر ہے، تو کیا لڑے گی کفار سے؟ اس کا سارا زور اپنے مسلمانوں پر ہے، وہ اپنے مسلمانوں پر شیر ہیں اور جو کفار ہیں ان کے سامنے گیدڑ بنے ہوئے ہیں۔ تو بہرحال یہ المیہ ہے، اس کے لیے ہمیں پاکستان کا نظام بدلنا ہوگا اور پاکستان کے میڈیا کو بدلنا ہوگا، پاکستان کی عدالتوں کو بدلنا ہوگا تاکہ وہ میڈیا کو کنٹرول کریں۔ ابھی عدالتوں میں خود وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں بے حیا قسم کے لوگ، جنہیں فحاشی نظر ہی نہیں آتی، بے حیائی نظر ہی نہیں آتے، بدکاری کے اڈے نظر نہیں آتے، زنا کے اڈے نظر ہی نہیں آتے، اس لیے وہ عدالتیں خاموش رہتی ہیں۔ تو اس لیے عدالتی سسٹم بدلنا ہوگا اور پاکستان کے میڈیا کو بدلنا ہوگا، پاکستان کے نظام تعلیم کو بدلنا ہوگا، جس نظام تعلیم کے اندر خود بیٹھ کر لڑکا لڑکی اکٹھے پڑھتے ہوں اور عشق و معاشقے کی باتیں کرتے ہوں، وہ نظام تعلیم کیا اچھے لوگ پیدا کرے گا۔ اب جو ہمیں نظام تعلیم سے اور میڈیا سے جو لوگ مل رہے ہیں وہ سارے کے سارے اکثریت کا حال برا ہے، تو بڑا دکھ ہوا اور افسوس ہوا یہ ویڈیو دیکھ کر کہ وہاں کیا ہو رہا ہے۔ ابھی ہمارے عمران خان صاحب ٹھیک ہے ماشاءاللہ ان کے اچھے جذبات بھی ہیں، ہم ان کی قدر کرتے ہیں، لیکن کیونکہ ان کو اسلام کی تو پوری تعلیم ہے نہیں، جہاں وہ اچھی باتیں کرتے ہیں وہاں وہ بے حیائی فحاشی عریانی کی محفلیں بھی جما جاتے ہیں۔ ان کے جو پروگرام ہے دکھ ہوتا ہے، ان میں عورتیں بے پردہ ہو کر آ رہی ہیں، ان کے پروگراموں میں گانے چل رہے ہیں اور بہت سارے پروگرام گانے باجے کے کر رہے ہیں، تو آج ان کے لیے گانے کی محفلیں قائم کی جا رہی ہیں۔ تو یہ سارا المیہ اسی لیے ہے کہ ہمارے ہاں قرآن و سنت کا نظام نہیں ہے، قرآن و سنت کا نظام تعلیم نہیں ہے، قرآن و سنت کی ترتیب پر عدلیہ نہیں ہے، اور قرآن و سنت کی روشنی میں ملک کی نظام حکومت نہیں ہے اور شورائی نظام نہیں ہے، سارا دجل و فریب ہے۔ اور قرآن و سنت کی روشنی میں میڈیا نہیں ہے، میڈیا خود فحاشی عریانی کو پیش کرتا ہے، خوبصورت لڑکیوں کو لایا جاتا ہے، پروگراموں میں لایا جاتا ہے، پاک پروگراموں میں تو صرف عورتوں کو لا کر اس لیے بٹھایا جاتا ہے کہ ان کی جو ہے ان کو پیش کی جاتا ہے ایک شو پیس کے طور پر، اور بعدوں میں صرف اس لیے کہ وہ کہکے لگائیں۔ اب بات پروگرام ہے اس میں یہ ہے کہ عورت نے آنا ہے اور عورت نے کہکے لگانا ہے، اور جو ہے اس کی ریٹنگ بڑھ جاتی ہے، کیونکہ دنیا میں عمومی طور پر فحاشی عریانی کی سوچ ہے، تو اس لیے پورے آبے کا آبا ہی بگڑا ہوا ہے۔ تو اس کے لیے اس کا واحد طریقہ یہ ہے کہ ہمیں قرآن و سنت کا نظام تعلیم لانا ہوگا، قرآن و سنت کا نظام حکومت لانا ہوگا، قرآن و سنت کی روشنی میں میڈیا کا نظام بنانا ہوگا، اور قرآن و سنت کو عدلیہ میں نافذ کرنا ہوگا، اور قرآن و سنت کو پورے ملک میں نافذ کرنا ہوگا، پھر ہم ایک قوم بنیں گے۔ ابھی عمران خان صاحب فرما تو رہے ہیں کہ آزادی لیں گے، آزادی کس سے لیں گے؟ مجھے تو یہی لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے جذبات اچھے ہوں گے، لیکن جو صورت بنائی جا رہی ہے، گالی گلوچ، یہ جنگ و جدل کی طرف ملک کو جھونکا جا رہا ہے، اور ملک کو قتل و غارت گری کی، اور قتل و غارت گری ہو بھی چکی ہے، بہت سارے لوگ قتل ہو چکے ہیں، لڑائیاں تو بہت ہو رہی ہیں۔ تو بہرحال ہمارا حل اللہ تبارک و تعالیٰ کے نظام میں ہے۔ وہ رب جس نے سارا جہاں بنایا، جس نے سورج بنایا، اور جس نے اس زمین جیسی خربہا خرب زمینیں بنائی، اس سورج جیسے خربہا خرب سورج بنائے، ہماری کہکشاؤں جیسے خربہا خرب کہکشائیں بنائیں، اس نے جو قواعد اور ضوابط دیے ہیں، ان قواعد و ضوابط کی روشنی میں ہی ہم جو ہیں اپنا نظام حکومت بنائیں گے، تبھی صورتیں بنے گی۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالی بہتری کی صورتیں مقدر فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔